बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारा आज का जो मौजू है ना, वो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखने में कैसे थे। तवज्जो के साथ वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर हो सके तो मेरे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि रूटीन के साथ आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहे। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया मुबारक बयान कुछ इस तरीके से करते हैं कि अल्लाह पाक के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म अतहर बहुत ही नर्म नाजुक और मुलायम था। वो कहते हैं कि मैंने रेशमी कपड़े को हाथ लगाकर देखा मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बदन उससे भी ज्यादा नरम था और आका अलैहिस्सलातो वस्सलाम नाजुक मिजाज भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से जो खुशबू आती थी वो किसी भी अतर से या किसी भी खुशबू से महसूस नहीं की जा सकती, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर की खुशबू इतनी प्यारी थी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना पसीना मुबारक, पसीना होता है ना सबसे बदबूदार चीज होती है, हमारा पसीना जो है वो इंतहाई बदबूदार है, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना मुबारक इतना खुशबूदार था कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटियों को शादियों में लगाने के लिए इसको तोहफा दिया करते थे और जो बेटी उसको लगाती थी उसके जिस्म से खुशबू खत्म नहीं होती थी। इतना प्यारा हमारे प्यारे नबी का पसीना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक मौजज़ा ये भी था कि आपका साया ना था, चाहे आप धूप में खड़े हों, छांव में खड़े हों, सूरज की रोशनी में हो या चांद की, किसी भी जगह पर आपका साया मुबारक नहीं था। आपके दोनों शानों के दरमियान में कबूतर के अंडे के बराबर मोहरे नबूवत थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद मुबारक दरमियाना था, यानी कि आपका मौजज़ा था कि आप जब अकेले चलते ना तो आपका कद दरमियाना महसूस होता, मगर जब सबके साथ चलते चाहे उनमें कोई ऊंचे कद वाला भी हो, मगर उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद उन सबसे ऊंचा नजर आता था। अगर बैठते थे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद तब भी सबसे ऊंचा नजर आता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरे अनवर बड़ा था, मुबारक जुल्फें हल्की हल्की सी घुंघरियाली थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर यूं चमकता था जैसे 14वीं का चांद। चांद जब चमकता है ना, चांद के दिन होते हैं 1 से लेकर 30 तक, मगर 12, 13, 14, 15 तारीख को चांद चमक रहा होता है, खुसूसन 14वीं को इंतहाई रोशन होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक 14वीं के चांद जैसा था। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक का कलर ना तो बहुत ज्यादा सफेद यानी कि चूने के कलर का था और ना ही गंदमी था, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक सुर्खो सफेद और चमकदार था। इंतहाई प्यार आता था नबी पाक का चेहरा देखकर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक अब्रू दराज और बारीक दोनों ऐसे थे कि जैसे दरमियान से मिले हों। इनके दरमियान में रग थी जो गुस्से के वक्त उबर जाती थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें बड़ी बड़ी और कुदरती तौर पर सुरमई थी, यानी कि जैसे हम नशीली आंखें कह सकते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आंखों का मौजज़ा ये था कि जैसे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे देखते थे इसी तरह पीछे भी देख लेते थे और आपकी कुव्वत समात इतनी थी कि आप दूर दूर से जो आवाजें आती थी उनको भी आसानी से सुन लिया करते थे और फरमाते थे कि मैं जो देख सकता हूँ, नबी पाक का फरमान है कि जो मैं देख सकता हूँ और जो मैं सुन सकता हूँ वो तुम लोग कभी ना देख सकोगे और ना सुन सकोगे। आपकी पेशानी मुबारक रोशन और कुशादा थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक रुखसार नर्मो नाजिक और हमवार थे। दंदाने मुबारक, दंदान यानी कि दान शरीफ, ये कुशादा और रोशन थे
جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گفتگو کرتے تو ایسے لگتا کہ دو دانتوں کے درمیان سے نور پھوٹ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اندھیرے میں مسکراتے تو ہر طرف روشنی ہو جاتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک زبان، وحی الہی کی ترجمانی اور فصاحت و بلاغت میں عالی شان، بڑے بڑے فصحاء آپ کا کلام سن کر دنگ رہ جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک آواز کا یہ معجزہ تھا کہ خطبوں میں دور اور نزدیک بیٹھے سب لوگ یکساں زبان میں سن لیا کرتے تھے۔ کوئی اسپیکر کا دور تو تھا نہیں اس وقت۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ بھی فرماتے تو جو کوئی دور بھی بیٹھا ہوتا وہ بھی آسانی سے سن لیتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھ گوشت سے بھرے ہوئے تھے۔ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ کے ساتھ مصافحہ کرتا وہ سارا دن اپنے ہاتھوں کو خوشبودار پاتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک چوڑے اور گوشت سے بھرے ہوئے تھے۔ پاؤں کی نزاکت اور نرمی کا یہ حال تھا کہ پانی بھی نہیں ٹھہرتا تھا۔ آپ چلنے میں بڑے وقار، یعنی کہ اس طرح چلتے تھے کہ جیسے آپ زمین اوپر سے نیچے تشریف لا رہے ہیں، ایک ایک قدم بڑی احتیاط سے رکھتے تھے۔ اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سادگی کا بہترین نمونہ ہے، اس لیے آپ نے کبھی لذیذ غذاؤں کی طرف توجہ نہیں فرمائی، یہاں تک کہ زندگی بھر کبھی چپاتی تناول نہیں فرمائی۔ اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غذا کے بارے میں بڑے ہی نفیس مزاج کے مالک تھے۔ عرب کا جو ملک ہے نا، اس میں ایک کھانا تیار کیا جاتا ہے جو گھی، پنیر اور کھجور کو ملا کر بنایا جاتا ہے۔ آج کل اس میں ترمیم کر دی جا رہی ہے، جیسے اس میں شہد ڈال دیا جاتا ہے، اس میں وہ جو روٹی ہے اس کو وہ گھی والی بناتے ہیں، اس کے ساتھ کیلا بھی کرتے ہیں، بڑی مزیدار چیز ہوتی ہے، الحمدللہ میں نے کھائی ہے۔ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کو بڑی رغبت سے، بڑے شوق سے تناول فرماتے تھے۔ سالنوں میں، یعنی کہ جو سالن پکتا ہے نا، آپ کو گوشت، سرکہ، شہد، زیتون اور کدو شریف یہ بہت ہی پسند تھے۔ کھجور اور ستو بھی بکثرت استعمال کرتے تھے۔ آپ کو ٹھنڈا میٹھا پانی بہت ہی مرغوب تھا۔ کبھی کبھار دودھ میں پانی ملا کر، جس کو ہم کچی لسی کہتے ہیں، وہ بھی پی لیا کرتے، اور کبھی خالص دودھ بھی تناول فرماتے۔ اور آپ جو بھی تناول فرماتے تھے وہ 3 سانسوں میں تناول فرماتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زیادہ تر لباس سوتی ہوتا تھا، کسی خاص لباس کی پابندی نہیں فرماتے تھے۔ جبہ بھی پہن لیتے تھے، قبا بھی پہن لیتے تھے، پراہن، تہبند، ہلا، چادر، امامہ، ٹوپی وغیرہ، وہ سب چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہن لیتے تھے، اور سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پسند بھی فرمایا ہے۔ رنگوں میں کلر جو ہوتے ہیں نا، اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سفید کلر کا کپڑا بہت پسند تھا۔ ایک روایت کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سبز کلر بھی بہت پسند تھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے گھوڑے کی سواری کو پسند فرمایا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے اونٹ، خچر اور دراز گوشت پر بھی سواری فرمائی ہے۔ اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو چیزیں اپنی زندگی میں استعمال فرمائی ہیں نا، وہ ہمارے لیے سادگی کا نمونہ بھی ہے، کیونکہ جو سفید کلر کا لباس ہے نا، آپ اس کو پہنیں گے نا تو انتہائی فرحت بخش محسوس کریں گے۔ کوشش کیا کریں کہ جو اللہ پاک کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند ہو اس کو پسند فرمائیں، آپ اس کو استعمال کریں۔ آپ دیکھتے ہوں گے میری زیادہ ویڈیوز وائٹ کلر کے لباس میں آتی ہیں،